मज़ीद नाज़रीन, वीडियो शुरू करने से पहले आपसे छोटी सी रिक्वेस्ट है कि हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए, बेल नोटिफिकेशन को ऑन कर दीजिए ताकि आपको हर न्यू आने वाली वीडियो की अपडेट मिलती रहे। औज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। तमाम देखने और सुनने वालों को मंगता सोहने नबीदा की तरफ से अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। तमाम तारीफ़ें अल्लाह ही के लिए हैं जिसके कब्ज़े कुदरत में हम सब की जान है। मज़ीद सामईन गिरामी, अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त हमें गुनाहों से बचने वाली, नेकियां करने वाली लंबी ज़िंदगी अता फरमाए। मज़ीद सामईन गिरामी, हज़रत बिलाल हबशी रदियल्लाहु ताला अन्हु से एक दफ़ा किसी ने पूछा कि आपने पहली दफ़ा हज़ूर नबी करीम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वालिहि वबारिक वसल्लम को कैसे देखा। हज़रत बिलाल रदियल्लाहु ताला अन्हु फरमाते हैं कि मैं मक्के के लोगों को बहुत ही कम जानता था क्योंकि ग़ुलाम था और अरब में ग़ुलामों से इंसानियत सोच सलूक आम था। इनकी इस्ताद से बढ़ के इनसे काम लिया जाता था, तो मुझे कभी इतना वक़्त ही नहीं मिलता था कि बाहर निकल के लोगों से मिलूं। लिहाजा मुझे हज़ूर पाक या इस्लाम या इस तरह की किसी चीज़ का क़तई इल्म ना था। एक दफ़ा क्या हुआ कि मुझे सख्त बुखार ने आ लिया। सख्त जाड़े का मौसम था और इंतहाई ठंड और बुखार ने मुझे कमज़ोर करके रख दिया। लिहाजा मैंने लहाफ ओढ़ा और लेट गया। इधर मेरा मालिक जो ये देखने आया कि मैं जो पीस रहा हूँ नहीं या नहीं, वो मुझे लहाफ ओढ़ के लेटा देख के आग बगोला हो गया। इसने लहाफ उतारा और सज़ा के तौर पर मेरी कमीज़ भी उतार दी और मुझे खुले सहन में दरवाजे के पास बिठा दिया कि यहाँ बैठ के जो पीस। अब सख्त सर्दी, ऊपर से बुखार और इतनी मुशक्क़त वाला काम मैं रोता जाता था और जो पीसता जाता था। कुछ ही देर में दरवाजे पर दस्तक हुई। मैंने अंदर आने की इजाज़त दी तो एक नहायत मतीन और पुरनूर चेहरे वाला शख्स अंदर दाखिल हुआ और पूछा कि जवान क्यों रोते हो। जवाब में मैंने कहा कि जाओ अपना काम करो, तुम्हें इससे क्या, मैं जिस वजह से भी रोऊं। यहाँ पूछने वाले बहुत हैं लेकिन मदआवा कोई नहीं करता। हज़ूर सल्लल्लाहु ताला अलैहि वालिहि वबारिक वसल्लम ये जुमले सुन के चल पड़े। जब चल पड़े तो बिलाल ने कहा कि बस, मैंने कहा था ना कि पूछने वाले सब हैं, मदआवा कोई नहीं करता। हज़ूर सल्लल्लाहु ताला अलैहि वालिहि वबारिक वसल्लम ये सुनकर भी चलते रहे। बिलाल कहते हैं कि दिल में जो हल्की सी उम्मीद जागी थी कि ये शख्स कोई मदद करेगा वो भी गई, लेकिन बिलाल को क्या मालूम कि जिस शख्स से अब इसका वास्ता पड़ा है वह रहमतल लिल आलमीन है। हज़रत बिलाल हबशी रदियल्लाहु ताला अन्हु कहते हैं कि कुछ ही देर में वो शख्स वापस आ गया। इसके एक हाथ में गर्म दूध का प्याला और दूसरे में खजूरें थी। इसने वो खजूरें और दूध मुझे दिया और कहा खाओ पियो और जाके सो जाओ। मैंने कहा ये जो कौन पीसेगा, ना पीसे तो मालिक सुबह बहुत मारेगा। इसने कहा तुम सो जाओ, ये पिसे हुए मुझसे ले लेना। बिलाल हबशी रदियल्लाहु ताला अन्हु सो गए और हज़ूर अकरम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वालिहि वबारिक वसल्लम ने सारी रात एक अजनबी हबशी गुलाम के लिए चक्की पीसी। सुबह बिलाल को पिसे हुए जो दिए और चले गए। दूसरी रात फिर ऐसा ही हुआ। दूध और दवा बिलाल को दी और सारी रात चक्की पीसी। ऐसा 3 दिन मुसलसल करते रहे जब तक कि बिलाल हबशी रदियल्लाहु ताला अन्हु ठीक ना हो गए। ये था वो तारुफ जिसके बतन से इस लाफानी इश्क ने जन्म लिया कि आज बिलाल को सहाबी रसूल, बाद में आशिक रसूल पहले कहा जाता है। हज़ूर सल्लल्लाहु ताला अलैहि वालिहि वबारिक वसल्लम के वसाल के बाद भी सैयदना बिलाल हबशी रदियल्लाहु ताला अन्हु की गलियों में ये कहते फिरते थे कि लोगों, तुमने कहीं रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु ताला अलैहि वालिहि वबारिक वसल्लम को देखा है तो मुझे भी दिखा दो। फिर कहने लगे कि अब मदीने में मेरा रहना दुश्वार है और शाम के शहर हलम में चले गए। तकरीबन 6 माह बाद आप सल्लल्लाहु ताला अलैहि वालिहि वबारिक वसल्लम की ख्वाब में ज़ियारत नसीब हुई तो आप सल्लल्लाहु ताला अलैहि वालिहि वबारिक वसल्लम फरमा रहे थे, ऐ बिलाल, ये क्या बेवफाई है, तूने हमें मिलना छोड़ दिया, क्या हमारी मुलाकात का वक्त नहीं आया। ख्वाब से बेदार होते ही ऊँटनी पर सवार होकर लब्बैक या सैयदी या रसूलुल्लाह कहते हुए मदीना मुनव्वरा की तरफ रवाना हो गए।
جب مدینہ منورہ میں داخل ہوئے تو سب سے پہلے مسجد نبوی پہنچ کر حضرت بلال حبشی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی نگاہوں نے عالم وار فقی میں آپ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وبارک وسلم کو ڈھونڈنا شروع کیا۔ کبھی مسجد میں تلاش کرتے اور کبھی حجروں میں، جب کہیں نہ پایا تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی قبر مبارک انور پر سر رکھ کر رونا شروع کر دیا اور عرض کی، یا رسول اللہ، آپ نے فرمایا تھا کہ آ کر مل جاؤ۔ غلام حلب سے بہر ملاقات حاصل ہوا ہے، یہ کہا اور بے ہوش ہو کر مزار پر گر پڑے۔ کافی دیر بعد ہوش آیا، اتنے میں سارے مدینے میں یہ خبر پھیل گئی کہ مؤذن رسول حضرت بلال حبشی رضی اللہ تعالیٰ عنہ آ گئے ہیں۔ مدینہ طیبہ کے بوڑھے، جوان، مرد، عورتیں اور بچے اکٹھے ہو کر عرض کرنے لگے، بلال ایک دفعہ وہ اذان سنا دو جو محبوب صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وبارک وسلم کے زمانے میں سناتے تھے۔ آپ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے فرمایا، میں معذرت خواہ ہوں کیونکہ میں جب اذان پڑھتا ہوں تو اشہد ان محمد رسول اللہ کہتے وقت آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی زیارت سے مشرف ہوتا اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے دیدار سے اپنی آنکھوں کو ٹھنڈک پہنچاتا تھا۔ اب یہ الفاظ ادا کرتے ہوئے کسے دیکھوں گا؟ بعض صحابہ کرام رضی اللہ عنہ نے مشورہ دیا کہ حسنین کریمین رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے سفارش کروائی جائے، جب وہ حضرت بلال حبشی رضی اللہ کی اذان کے لیے کہیں گے تو وہ انکار نہ کر سکیں گے۔ چنانچہ امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے حضرت بلال حبشی کا ہاتھ پکڑ کر فرمایا، یا بلال، اے بلال، ہم آج آپ سے وہی اذان سننا چاہتے ہیں جو آپ ہمارے نانا جان اللہ کے رسول صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وبارک وسلم کو اس مسجد میں سناتے تھے، لہذا اس مقام پر کھڑے ہو کر اذان دیجیے۔ اب حضرت بلال حبشی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو انکار کا یارہ نہ تھا۔ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی ظاہری حیات میں بھی آپ یہیں پر اذان دیا کرتے تھے۔ بعد کی کیفیت کا حال کتب سیر میں یوں بیان ہوا ہے کہ جب آپ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے با آواز بلند اللہ اکبر کہا، مدینہ منورہ میں گونج اٹھا۔ آپ جیسے آگے بڑھتے گئے جذبات میں اضافہ ہوتا چلا گیا۔ جب اشہد ان لا الہ الا اللہ کے کلمات ادا کیے، گونج میں مزید اضافہ ہو گیا۔ جب اشہد ان محمد رسول اللہ کے کلمات پر پہنچے تو تمام لوگ حتیٰ کہ پردہ نشین خواتین بھی گھروں سے باہر نکل آئی۔ رقت آمیز مناظر و گریہ زاری کا عجیب منظر تھا۔ لوگوں نے کہا، رسول اللہ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وبارک وسلم تشریف لے آئے ہیں۔ آپ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وبارک وسلم کے بعد مدینہ منورہ میں اس دن سے زیادہ رونے والا مرد و زن نہیں دیکھے گئے۔ اس دن تمام لوگ چیخے پکار کرنے لگے، رونے لگے نبی پاک کی یاد میں۔ اور معزز سامعین گرامی، یہ وہی بلال حبشی تھے جنہوں نے اتنی ماریں کھائیں، اتنی تکلیفیں برداشت کرنے کے باوجود نبی کے پھر دین کو نہیں چھوڑا، اور پھر آخر کار یہاں تک کہ آخر تک اپنی زندگی کا سارا حصہ نبی کے دین کے لیے وقف کر دیا۔ معزز سامعین گرامی، آج کی اس ویڈیو کے لیے اتنا ہی۔ ویڈیو اچھی لگی ہو تو ویڈیو کو لائک کر دیجیے گا، چینل پہ نہیں ہو تو چینل کو سبسکرائب کر دیجیے گا، بیل نوٹیفیکیشن کو آن کر دیجیے گا تاکہ آپ کو ہر نیو آنے والی ویڈیو کی اپڈیٹ ملتی رہے۔ اپنے منگتا سونے نویدہ کو دیجیے اجازت، ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں، جب تک کے لیے اللہ حافظ۔